लाहौर जिसमें ख्वाब बसते हैं, लेकिन कुछ लोग ख्वाबों को निगलने के लिए निकल पड़े हैं और उनका टारगेट है शुगर डैडीज। जी हाँ, शुगर डैडीज। सोशल मीडिया पे कुछ खूबरू लड़कियां अपने आप को नीडी पर्सन जाहिर करती थी, लेकिन असल में वो शिकार ढूंढ रही होती थी। चैट से शुरू होने वाली बात बाद में व्हाट्सएप, इंस्टा या टिकटॉक तक पहुंचती थी। मुलाकात किसी रेस्टोरेंट में, किसी कैफे शॉप पे या किसी होटल में या किसी प्राइवेट फ्लैट में या किसी प्राइवेट प्लेस के ऊपर, और वहाँ पे कैमरास ऑन होते थे। इन कैमरों में वो तमाम मनाजिर अक्सबंद कर लिए जाते थे। उनको ये भी थ्रेट किया जाता था कि ये वीडियोस या तो पब्लिक कर दी जाएंगी या उनके प्यारों को फराहम कर दी जाएंगी। इस गिरोह की 6 खवातीन को गिरफ्तार किया जा चुका है, जबकि इसमें 4 मर्द भी शामिल हैं, जिनके पास से मुख्तलिफ वीडियोस, कुछ तस्वीर जो हैं वो बरामद करके डिजिटल एविडेंस जो है उसको कब्जे में ले लिया गया है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो कोई खबर नहीं बल्कि एक वार्निंग है। लाहौर जिसमें ख्वाब बसते हैं, लेकिन कुछ लोग इन ख्वाबों को निगलने के लिए निकल पड़े हैं और उनका टारगेट है शुगर डैडीज। जी हाँ, शुगर डैडीज। और इनको टारगेट करने के लिए खूबरू लड़कियां सोशल मीडिया के ऊपर या लाहौर के रेस्टोरेंट और कैफ़ेज़ के अंदर मौजूद हैं, जिनकी जानिब से ऐसे अफराद को टारगेट किया जा रहा है। ये ख्वाब नहीं, ये हकीकत हो चुका है और ये लाहौर में ऐसे वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं, जिसमें बाअसर अफराद, रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स और दीगर लोग शामिल हैं, जिनको इन खूबरू लड़कियों के गिरोह ने टारगेट किया, इनको ब्लैकमेल किया और इनको लूटा। आज ये कहानी आपको बताएंगे। लाहौर में रिपोर्ट होने वाले 7 केसेस ने कानून नाफिज करने वाले इदारों को हिला के रख दिया। ये कोई पहले वाक़यात नहीं थे, लेकिन इस दफ़ा तरीक़ाकार बिल्कुल नया था। सोशल मीडिया पे कुछ खूबरू लड़कियां अपने आप को नीडी पर्सन जाहिर करती थी, लेकिन असल में वो शिकार ढूंढ रही होती थी और उनका शिकार होते थे शुगर डैडीज़। ये वो मर्द हजरात होते थे, या वो तन्हाई का शिकार है, बुढ़ापे में है, या उनका पार्टनर जो है वो उनके साथ कोऑपरेट नहीं करता। इसी बिना के ऊपर ऐसे अफराद उनके जाल में फंसते गए। चैट से शुरू होने वाली बात बाद में व्हाट्सएप, इंस्टा या टिकटॉक तक पहुंचती थी। उसके बाद असल कहानी शुरू होती थी। उस कहानी में पहले मुलाकात होती थी, मुलाकात किसी रेस्टोरेंट में, किसी कैफ़े शॉप पे या किसी आइसक्रीम पार्लर पे। उसके बाद मुलाकातों का सिलसिला बढ़ता था, तो फिर या किसी होटल में या किसी प्राइवेट फ्लैट में या किसी प्राइवेट प्लेस के ऊपर ये मुलाकातें होती थी और वहाँ पे कैमरास ऑन होते थे। इन कैमरों की मदद से असल कहानी शुरू होती थी। इन कैमरों में वो तमाम मनाजिर अक्सबंद कर लिए जाते थे, जिसके बाद उस शुगर डैडी को या तो ब्लैकमेल किया जाता था या उससे मज़ीद डिमांड जो है वो की जा रही थी। बहुत से लोग ऐसे थे जो बहुत अरसे से, लाखों नहीं कई लाख तक दे चुके थे इन गिरोहों को, और उसके बाद उनको ये भी थ्रेट किया जाता था कि ये वीडियोस या तो पब्लिक कर दी जाएंगी या उनके प्यारों को फराहम कर दी जाएंगी, जिसकी वजह से ये लोग ट्रैप हुए, और ट्रैप होने के बाद इनके साथ क्या हुआ आगे जानिए। डर के मारे कुछ शुगर डैडीज़ पैसे देने पे मजबूर होते रहे, लेकिन कुछ ने अपने हल्का अखबार में ये जब जिक्र किया तो एक शख्स ने हिम्मत बढ़ाई और नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के पास पहुंचा, जहां पे उसने अपनी दरख्वास्त और अपनी कंप्लेन लॉन्च की। इसके ऊपर नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी हरकत में आई। इस गिरोह की 6 खवातीन को गिरफ्तार किया जा चुका है, जबकि इसमें 4 मर्द भी शामिल हैं। एक पूरा नेटवर्क है, एक पूरा गिरोह है जो लाहौर में ऐसे अफराद को लूट रहा था, जिनके पास से मुख्तलिफ वीडियोस, चैट्स जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया ऐप्स के ऊपर मौजूद थी उसका रिकॉर्ड, और उसके साथ साथ कुछ तस्वीर जो हैं वो बरामद करके डिजिटल एविडेंस जो है
اس کو قبضے میں لے لیا گیا ہے، جس کے اوپر مزید تحقیقات جاری ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ان خواتین کا تعلق لاہور سے نہیں، بلکہ یہ خواتین دور دراز کے علاقوں سے آ کر یہاں پہ ایسے افراد کو ٹارگٹ کرتی تھی جو یا تو بیوروکریٹس سے ریٹائرڈ یا بہت بااثر لوگ تھے۔ ان کو روکا گیا، ان کو ٹارگٹ کیا گیا۔ ان کو ٹارگٹ کرنے کے بعد ان سے جہاں پہ ذاتی فائدے بھی لیے گئے، ان کے تعلقات استعمال کر کے وہیں پہ ان سے لاکھوں روپے بھی بٹور لیے گئے۔ اس کے بعد اس نیٹ ورک کا انکشاف ہوا۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے مطابق اب تک کی تحقیقات میں مختلف گروہ کی 6 خواتین گرفتار کی جا چکی ہیں، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ ایک خفیہ ٹیم سوشل میڈیا کے اوپر سائبر پیٹرولنگ بھی کر رہی ہے، اور ایسے جعلی اکاؤنٹس جو خواتین کے نام سے فیک آئی ڈی بنا کر ورکنگ کر رہے ہیں ان کو بھی مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ اس کے اوپر بھی جلد ریٹ متوقع ہیں۔ ان لوگوں کے پروفائل ڈی کوڈ کرتے ہوئے ان کی گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں گی۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کا کہنا ہے کہ یہ گھناؤنا کھیل صرف لاہور میں نہیں بلکہ اسلام آباد، کراچی اور بڑے بڑے شہروں میں ہو رہا ہے، جہاں پہ ایسے افراد کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے جو آسان ہدف ہوتے ہیں۔ ان افراد کا تعلق مختلف طبقہ فکر سے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کو ایک شخص کی جانب سے جو بیان دیا گیا، ایک متاثرہ شخص کی جانب سے، اس کا کہنا تھا کہ یہ شروع میں تو ہلکی پھلکی تفریح تھی، لیکن اس کے بعد یہ تفریح زندگی کا خوف بنتا گیا، اور وہ خوف اس حد تک بڑھا کہ وہ اپنی تمام جمع پونجی، جس میں ان کی پینشن کے پیسے اور دیگر جو اثاثے تھے، وہ تک چلے گئے۔ اب ان کی ریکوری کا عمل نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کی جانب سے جاری ہے۔ ایسے واقعات کچھ سوال چھوڑتے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ہم کدھر جا رہے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ کیا سوشل میڈیا کی ہر پروفائل فیک ہے؟ سوال یہ ہے کہ کیا لمحوں کی تفریح جو انسان کے لیے ایک عذاب بن جائے اس سے کیسے نپٹا جائے؟ سوال یہ ہے کہ اگر آپ کے ساتھ ایسا کبھی ہوتا ہے تو اس کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے احتیاط اور قانون سے رابطہ۔ جی ہاں، اگر کبھی ایسا واقعہ آپ کے ساتھ رونما ہو یا آپ کے کسی فیملی ممبر یا کسی دوست کے ساتھ، تو خاموش نہ رہیے، کیونکہ خاموشی ہمیشہ مجرم کو فائدہ دیتی ہے۔ اگر ایسا کسی جال میں آپ بھی پھنس گئے ہیں تو فوری طور پہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کی ہیلپ لائن یا ان کے دفاتر میں رابطہ کریں۔ قانون آپ کے ساتھ کھڑا ہے، وہ کسی کو اجازت نہیں دیتا کہ وہ کسی کو اس کی مرضی کے بغیر بلیک میل کرے، اس کے جذبات کے ساتھ کھیلے، اس کے پرسنل لمحات کی ویڈیو بنائے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو خود بھی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ ویڈیو کسی کا مذاق اڑانے کے لیے نہیں، لیکن معاشرے میں بڑھتی ہوئی ایسی خرابی کی نشاندہی ہے جس کی وجہ سے لوگ اپنی تمام تر زندگی جو انہوں نے بڑے پروقار طریقے کے ساتھ گزاری ہوتی ہے، اس میں آخری لمحات کے اندر ایسا بلیک سپاٹ چھوڑ جاتے ہیں جو ساری زندگی ان کے لیے شرمندگی کا باعث بنتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے لوگ جو کہ ان لوگوں کو ٹارگٹ کرتے ہیں، ان کو شکار بناتے ہیں، وہ لوگ ان سے بچا جائے۔ جو شوگر ڈیڈیز کی تلاش کرتے ہیں، وہ لڑکیاں جو کسی کیفے میں ہو سکتی ہیں، وہ کسی ریسٹورنٹ میں ہو سکتی ہیں، وہ کسی سوشل میڈیا پروفائل کے پیچھے چھپی ہوئی ہو سکتی ہیں جو آپ کو ٹارگٹ کر سکتی ہیں۔ اور ایسے واقعات لاہور سمیت پنجاب اور پورے پاکستان کے بڑے شہروں میں رونما ہو رہے ہیں، جس کے اوپر قانون متحرک ہو چکا ہے۔ بہت شکریہ۔